अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं एडवोकेट अतीका रहमान सिद्दीकी और आज हम बात करने जा रहे हैं लाहौर हाई कोर्ट के एक ऐसे अदालती फ़ैसले के बारे में जो पाकिस्तान में काम करने वाली हर खातून के लिए हौसला अफजा, तहफ़्फ़ुज़ और काबिल मिसाल है। और ये फ़ैसला प्रोटेक्शन अगेंस्ट हैरेसमेंट ऑफ वुमेन एट वर्क प्लेस एक्ट 2010 के तहत दिया गया है। और मेरी राय में इस कानून के बारे में हर खातून, ख़ुसूसन वो ख़वातीन या हमारी बहन बेटियां कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ और नौकरी पेशा हैं, उनको ये जानना बहुत ज़रूरी है और इस अदालती फ़ैसले के बारे में इनको जानना ज़रूरी है। ये कहानी एक जंग के इलाके से आर्जी टीचर के हवाले से है और एक ऐसे अफसर के बारे में जिसने इख्तियारात को नाजायज़ इस्तेमाल करके खातून को हरासा करने की कोशिश की। इसका पस मंज़र ये है कि महविश जंग के एक गवर्नमेंट कॉलेज गर्ल्स वोकेशनल इंस्टीट्यूट में बतौर आर्जी टीचर तैनात होती है। इसी इदारे में उमर शहजाद नामी अफसर बतौर डीएम तैनात था। खातून के मुताबिक ये अफसर ने ना सिर्फ बुरी नज़रों से देखता था बल्कि नाजेबा व्हाट्सएप पैगामात भेजता था, नाजायज़ ताल्लुकात का मुतालबा करता रहा। धमकी यह थी कि तुम्हारी नौकरी आर्जी और कच्ची है, अगर मुतालबात पूरे ना किए तो मैं तुम्हें नौकरी से निकलवा दूंगा। वह ये कि 14 सितंबर 2022 की रात उमर शहजाद खातून के घर आया, कागजात देने का बहाना किया और दरवाज़ा खुलते ही ज़बरदस्ती घर के अंदर दाखिल हो गया। खातून को कमरे में बंद करके रेप करने की कोशिश की। शदीद मज़ामत पर कपड़े फट गए। खातून ने फौरी तौर पे 15 पर कॉल कर दी, जिस पर मुलजिम फरार हो गया। नतीजा ये हुआ कि इस वाक़े ने खातून और इसके ख़ानदान को तोड़ कर रख दिया। माजूर शौहर की हालत मज़ीद बिगड़ गई और मुलजिम की जानिब से मुसलसल धमकियाँ दी जाने लगीं, लेकिन खातून खामोश नहीं रही। उसने एक कानूनी रास्ता इख्तियार किया। एक तो एप्लीकेशन दे दी फॉर द रजिस्ट्रेशन ऑफ FIR और इसके साथ साथ ये इसी कानून के तहत जो प्रोटेक्शन ऑफ हैरेसमेंट अगेंस्ट वुमेन एट वर्क प्लेस एक्ट 2010 था, उसके तहत दरख्वास्त दे दी सूबाई खातून मोहतसिब को। ख़वातीन को मुलाजमत की जगह जो हरासानी का तहफ़्फ़ुज़ कानून अता करता है वो सूबाई खातून मोहतसिब के पास होता है और इसके तहत उसने जब दरख्वास्त दी उसके साथ तमाम वो सबूत जिसमें व्हाट्सएप मैसेजेस या वॉइस रिकॉर्डिंग और वह तमाम सबूत शवाहदात साथ लगा दिए, जिससे ये साबित हो रहा था कि ये उमर नामी शख्स जो है, जो बतौर डीएम इसका अफसर है, वो गायब गाए इसको तंग कर रहा था। मुख्तसर ये कि जो उसने इल्ज़ामात लगाए उसके हवाले से उसने सबूत भी लगा दिए। खातून मोहसिब पंजाब ने तमाम शवाहिद देखने के बाद उमर शहजाद को हरासमेंट का मुर्तकिब करार दिया और मुलाजमत से बरतरफ करने की सज़ा सुना दी। अब इसके अगेंस्ट जो एक्यूज़्ड है उसके पास अपील करने का राइट होता है और वो अपील जो है वो जाती है गवर्नर के पास। इसी तरह जिस तरह वफाक का कानून है कि प्रोटेक्शन ऑफ वुमेन एट वर्क प्लेस अगेंस्ट द हरासमेंट 2010, वो है वफाकी खातून मोहतसिब और उसकी अपील जाती है सदर पाकिस्तान को। और इस केस में क्योंकि पंजाब का एक एक्ट स्पेशल है तो गवर्नर को पास जाती है। अब गवर्नर ने भी इसको डिसाइड करना होता है और गवर्नर ने भी डिसाइड किया कि जो फ़ैसला सूबाई खातून मोहतसिब ने दिया था वो टेनेबल है, मेंटेनेबल है, रीज़नेबल है, रैशनल है। लिहाजा उसी कानून, उसी फ़ैसले को इत्तेफाक करते हुए ये इसकी सज़ा जो नौकरी की बर्खास्तगी की बरकरार रखता है। अब इसके बाद जो तीसरा फोरम है, क्योंकि इसके बाद फर्दर कोई अपील है ना कोई रिव्यू है ना कोई रिवीजन है, इसके बाद एक्यूज या वो बंदा जिसको सज़ा मिली है उसके पास राइट है कि वो अंडर आर्टिकल 199 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान रिट के ज़रिए ये रेमेडी ले सकता है। लिहाजा इस बंदे ने लाहौर हाई कोर्ट से रब्ता किया कॉन्टेक्ट ये और रिट की सूरत में इन दोनों फैसलों को चैलेंज कर दिया। अब लाहौर हाई कोर्ट का जो तारीख़ी फ़ैसला है वो इस नुक्ते पे था, इन्होंने ये स्टांस लिया कि जनाब जो ये एलिगेशन लगा रही हैं कि जनाब इनके घर पे इसने अटैक किया और घर में इसको हरास करने की कोशिश की और रेप करने की कोशिश की, ब्ला ब्ला, इनका ये पॉइंट ऑफ व्यू था
کہ جناب کیونکہ یہ ورک پلیس نہیں ہے، یہ تو گھر ہے، اور گھر میں اگر انہوں نے فار ایگزامپل ایسا ہوا بھی ہے تو یہ آپ کی جوریسڈکشن میں نہیں آتی، یہ آپ کے ایمبٹ میں نہیں آتی۔ اب لاہور ہائی کورٹ نے اس حوالے سے بڑا امپورٹنٹ فیصلہ دیا ہے، اور جسٹس شیخ راحیل نے یہ فیصلہ دیا کہ جو ان کی دلیل ہے کہ واقعہ گھر میں ہوا ہے، ملازمت کی جگہ نہیں ہے، اس لیے موثب کا اختیار نہیں ہے۔ جسٹس راحیل کامران شیخ نے اس دلیل کو مسترد کرتے واضح کیا کہ قانون کے مطابق ملازمت کی جگہ ہر وہ صورتحال شامل ہے جو براہ راست ملازمت کے تعلق سے جڑی ہو، چاہے ہراسمنٹ دفتر میں ہو یا اس کے باہر۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کوئی خاتون کسی دفتر میں کام کر رہی ہے اور اس کا کوئی افسر اسے ناجائز تنگ کر رہا ہے، ہراساں کر رہا ہے، تو ظاہر ہے اگر وہاں پر اس کے ورک پلیس پہ نہیں کرتا، وہ کہیں بازار میں اس کے گھر چلا جاتا ہے یا اس کے ریسٹورنٹ میں اس کو لے کے جاتا ہے، وہاں پر ہراس کرتا ہے یا کسی اور جگہ پہ کرتا ہے، تو یہ بھی اسی میں شمار ہوگا، کیونکہ وہ اپنے عہدے کا اختیار کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے یہ کام کر رہا ہے۔ اگر وہ افسر نہ ہوتا تو وہ خاتون ٹریپ نہ ہوتی یا وہ ہراساں نہ ہوتی، وہ اس کو اسی وقت شٹ اپ کال دیتی، کیونکہ ملازمت کر رہی ہوتی ہے خاتون، تو کسی نہ کسی ذریعے سے وہ اپنی نوکری بچانے کے لیے خاموش رہتی ہے۔ یہ اکثر ہوتا ہے کہ ظاہر ہے خاتون کیونکہ انفیریئر ہوتی ہے، سب آرڈینیٹ ہوتی ہے، اگر یکدم اسے شٹ اپ کال دے دے تو پرابلمز کریٹ ہو سکتی ہیں، تو وہ اپنے عہدے کا ناجائز ڈائریکٹلی استعمال کرتا ہے۔ مثال کو شوکس کرنا شروع کر دے، اس کو ایکسپلینیشن کر دے، یہ ساری جو ہے وہ ہراسانی کے زمرے میں آتی ہے۔ تو مختصر یہ ہے کہ اس میں واضح طور پہ ایک رولنگ سیٹ ہو گئی کہ جناب اگر کوئی آفیسر ورک پلیس سے ہٹ کے بھی کسی سب آرڈینیٹس کے ساتھ اس کے گھر میں یا اپنے گھر میں یا کسی اور پرائیویٹ جگہ پہ اس کو ہراساں کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو یہ بھی اسی زمرے میں آئے گا کہ جناب آپ نے اپنے عہدے کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے مس یوز آف اتھارٹی یا ابیوز آف پروسیس آف لا کیا ہے، تو آپ ذمہ دار ہیں۔ اور اس کے بعد انہوں نے ریٹ پٹیشن خارج کر دی، برطرفی برقرار رکھی۔ آخری میں آپ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ عارضی ملازمت کمزوری نہیں، اختیار ہراسمنٹ کا لائسنس نہیں ہے۔ قانون خواتین کے ساتھ کھڑا ہے۔ مہوش کی اپنی نوکری تو پکی ہوئی یا نہیں ہوئی، لیکن اس نے قانون کے ذریعے ایک ہراساں کرنے والے افسر کی پکی نوکری ختم کروا دی۔ اگر کسی خاتون کے ساتھ ایسی کوئی صورتحال پیدا ہو تو اسے چاہیے کہ ہراساں کرنے والا شخص کے خلاف ثبوت محفوظ کرے، جس میں واٹس ایپ میسیجز، واٹس ایپ ریکارڈنگ، کوئی ویڈیو وغیرہ ہو تو اس کو محفوظ کر لے۔ اس کے علاوہ جو قریبی دوست و احباب ہے ان کو کانفیڈنس ملے اور حالات و واقعات بتائے، اور پھر تاکہ جب وہ اپلیکیشن دے، درخواست دے اس شخص کے خلاف جو ہراسانی کر رہا ہے، تو وہ بطور ثبوت اور بطور گواہ بھی اس کے لیے پیش ہو سکے۔ اب یہ قانون ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، یہ آپ کو یاد رکھنی چاہیے، وفاق کی صورت میں بھی اور صوبائی صورت میں بھی۔ پروٹیکشن اگینسٹ ہیراسمنٹ آف وومن ایٹ ورک پلیس ایکٹ 2010۔ اب فورم اس کا صوبائی خاتون مہتسب امبڈ مین کہلاتا ہے، اور وفاق سے متعلق معاملہ ہو تو وفاقی خاتون مہتسب سے بذریعہ درخواست ذاتی طور پہ یا بذریعہ وکیل دائر کر سکتے ہیں۔ آپ کو ان کے بارے میں معلومات مل جائیں گی، آپ آن لائن بھی اس کو چیک کر سکتے ہیں۔ شکایت دفتر، واٹس ایپ، ای میل کے ذریعے بھی دی جا سکتی ہے۔ اگر آپ یا آپ کے ارد گرد کوئی خاتون ہراسمنٹ کا شکار ہو تو خاموشی نہیں، قانون کا سہارا لیں۔ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، شاید کسی کو ہمت مل جائے۔ نیکسٹ ویلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔